अस्सलाम वालेकुम। सुहेल खान अपने यूट्यूब चैनल में आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट में 5 रुकनी लार्जर बेंच के सामने जो सेनेट वाला जो केस थे, जो सदारती रेफरेंस जो सुप्रीम कोर्ट में दायर किया गया था, जिससे सुप्रीम कोर्ट की सलाह ली गई थी कि आया आने वाले जो सेनेट के जो इंतखाबात हैं वो खुफिया राय शुमारी से हों या ओपन बैलेट से हों या शो ऑफ हैंड से। लेकिन आज इस केस की समाअत थी, लेकिन आज एक डेवलपमेंट हुई और ये बेंच आज नहीं आ सका, अवेलेबल ना हो सका, क्योंकि चीफ जस्टिस साहब कुछ पता नहीं कि आया वो बीमार है या क्या है, लेकिन आज वो जो है ना बेंच वो नहीं आया और वो केस नहीं हो सका। अब ये इतना अहम केस है क्योंकि ये एक पार्लियामेंट की एक जो पार्लियामेंट में जो सेनेट में जो इंतखाबात डाले जाते हैं, जो इंतखाबात होते हैं, जो पार्लियामेंट में जो वोट डाले जाते हैं सेनेट के इंतखाबात के लिए, उसके लिए एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट, एक बहुत बड़ी चेंजिंग, एक बहुत बड़ी तब्दीली लानी थी उस रेफरेंस के तहत जिसमें ये कहा गया था कि ये जो है ये सेनेट के इंतखाबात ओपन बैलेट से हों। तो आज इस केस की कार्रवाई शुरू होनी थी आज, और लेकिन आज ये बेंच अवेलेबल नहीं हो सका। लेकिन हमें मालूम नहीं हो सका, हमने अपने ज़राए से अब अपने मुतअद्दिद जो कंसर्न डिपार्टमेंट है सुप्रीम कोर्ट का, उनसे भी पूछा, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं बताया कि चीफ जस्टिस क्यों नहीं आए। बहरहाल इस वक्त मेरे साथ बड़े सीनियर रिपोर्टर राशिद हबीब साहब मौजूद हैं। राशिद हबीब साहब, हम रोज़ाना यहाँ पे तकरीबन पिछले 15-16 साल से सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्टिंग कर रहे हैं। तो राशिद भाई, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी। आज चीफ जस्टिस साहब नहीं आए, क्या वजह हो सकती है ये? सर साहब, जैसे अभी आपने खुद कहा कि बड़ा इम्पोर्टेंट केस है, और यकीनन इम्पोर्टेंट इसलिए है कि इसमें ये फैसला होना है कि सेनेट में इलेक्शन ओपन बैलेटिंग से होगा या सीक्रेट बैलेटिंग से, जो आइन में दर्ज है। और ये डिपेंड करता है कि जो ही सुप्रीम कोर्ट इसका फ़ैसला देगी, अगर वो इस हक़ में फ़ैसला देती है कि जी ये सेनेट इलेक्शन आइन के आर्टिकल 226 के तहत नहीं आता, तो फिर हुकूमत को इख्तियार हासिल हो जाएगा कि वो उसमें ये तरमीम करे कि इलेक्शन एक्ट में के, और उसके ज़रिए तरमीम के बाद जो इलेक्शन है सेनेट का वो ओपन बैलेट से। ओपन बैलेट से इलेक्शन होने का मतलब ये होगा कि फिर किसी पार्टी को कोई रुकन अपनी पार्टी की मंशा के ख़िलाफ़ वोट नहीं दे सकेगा। जैसे कि चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन के वक्त, वो आपको पता है ना कि सेनेट में मेजॉरिटी है पीपल्स पार्टी और नून लीग की, लेकिन चेयरमैन बन गया है पीटीआई का। और अब ये जब इलेक्शन का आ रहा है मेंबर्स का, तो पीटीआई को ये ख़तरा है कि खुफिया बैलेटिंग में कोई वोटों की ख़रीद व फरोख्त के नतीजे में दोबारा इन दोनों पार्टियों की अक्सरियत न हो जाए, इसलिए वो चाहती है कि ओपन बैलेट से इलेक्शन हो। ये सवाल भेजा गया है सुप्रीम कोर्ट को, और सुप्रीम कोर्ट इसकी डे टू डे बेसिस पर समाअत कर रही है। अब वीकेंड पे जब समाअत मुलतवी होनी थी, तो वकला ने दरख्वास्त की कि हमें कराची से आना है, लाहौर से आना है, तो समाअत मंगल तक के लिए मुलतवी कर दी जाए। लेकिन कोर्ट ने कहा कि नहीं, अहम केस है, मंडे को ही समाअत होगी। लेकिन मंडे की सुबह में मालूम हुआ कि चीफ जस्टिस साहब का बेंच में जो है वो चेंज हो गया है, और चीफ जस्टिस बेंच में शामिल नहीं है क्योंकि उनकी तबीयत ख़राब है। तबीयत में क्या ख़राबी है ये किसी को मालूम नहीं। सबसे बड़ा ख़तरा तो हमें पहला सवाल दिन में यही था, खुदा न खास्ता कोरोना ना हो गया हो। वो कोई क्लियर नहीं कर रहा कोर्ट के या पीआरओ। आपने पीआरओ से आपकी बात हुई जी? अच्छा राशिद साहब, मैं मसला यही है ना, देखिए ना, अब हमारी नज़रें तो लगी हुई हैं क्योंकि हमारी ड्यूटी लगी हुई है, हम डेली आते हैं और डेली बेसिस पे हमने अब तक ये कवर किया है। लेकिन हमें भी आज ये नहीं बताया गया कि क्या वजह थी कि चीफ जस्टिस साहब नहीं है। एक मिनट, दूसरी बात ये है कि जब हमें पता ना, तो हमारे अलावा पूरी कौम को इस केस पे नज़र लगी हुई है। क्यों लगी हुई है? क्योंकि एक पार्लियामेंट में, एक पार्लियामेंट के ऐवान में एक बहुत बड़ी तब्दीली लाई जा रही है, चाहे जैसे भी हो, चाहे तहरीक इंसाफ को ख़तरा हो या और पार्टियों को ख़तरा हो। लेकिन राशिद भाई, मेरा जहाँ तक ये ख्याल है कि कम अज़ कम ये मसला जो है ये वंस फॉर ऑल सेटल होना चाहिए। लेकिन ये एक बहुत बड़ा अहम केस है और पूरी कौम की नज़रें इस पे लगी हुई, खासकर पार्लियामेंटेरियन की, इस ऐवान की। सामने हमारे पास, सामने ही हमारा पार्लियामेंट हाउस है। लेकिन आज जब ये चीफ साहब नहीं आए, तो हमें भी अभी पता नहीं कि क्या वजह है। तो आवाम की भी नज़रें लगी हुई, तो आवाम को कैसे पता चलेगा? क्या ये जो आइन में जो हकूक़ दे गए हैं कि इत्तलात तक रसाई की, आइन का आर्टिकल 19 ये आपको कहता है कि आपको मालूम होना चाहिए, इत्तला तक आपकी रसाई होनी चाहिए। और ये तो एक ऐसी बेसिक चीज़ है जिसमें आज हमने रिपोर्ट करना था कि आज की रेफरेंस की समाअत में क्या हुआ। अब हम जब ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि समाअत नहीं हुई, तो हम ये नहीं बता पा रहे कि क्यों नहीं हुई। उसकी एक वजह तो ये हम सिर्फ ये है कि चीफ जस्टिस साहब बेंच में शरीक नहीं है, और बताया जा रहा है कि उनकी तबीयत ख़राब हुई है। उनकी तबीयत में क्या ख़राबी है? क्या कोई कोरोना के सिम्टम्स हैं? नहीं राशिद साहब, मेरे इत्तलात के मुताबिक जहाँ पीआरओ पब्लिक रिलेशन ऑफिसर साहब ने मुझे अभी तकरीबन 15 मिनट पहले बताया। मैंने कहा क्या वजह है, बीमार है? नहीं बीमार नहीं। मैंने कहा फिर क्या वजह है? तो कम अज़ कम देखिए ना, हम जब
دیکھیں سہیل صاحب، یہاں پہ اگر وہ بیمار بھی نہیں ہے اور سماعت بھی نہیں ہوئی تو پھر تو بڑے خدشات ان میں پیدا ہوتے ہیں، کیونکہ سندھ نے جو مخالفت کی ہے اس کی، اور الیکشن کمیشن، اچھا اس پہ ذرا روشنی ڈالیں. الیکشن کمیشن سندھ تو چلیں مخالف پارٹی کی حکومت ہے، ہم کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے مخالفت میں اس ریفرنس کی مخالفت کی ہے، حمایت نہیں کی، اور جبکہ سندھ کا موقف یہ ہے کہ یہ آئین کا تقاضا ہے کہ سیکرٹ بیلٹنگ کے ذریعے ووٹنگ ہونی چاہیے، اور اسی بات کو انڈورس کیا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اپنے جواب میں یہ کہا ہے کہ ہمیشہ سے یہ الیکشن سیکرٹ بیلٹ کے ذریعے ہوتا رہا ہے، اور یہ الیکشن آئین ہی کے تحت ہوتا ہے، اور آئین سیکرٹ بیلٹنگ کی بات کرتا ہے، جبکہ 226 آرٹیکل جو ہے وہ سیکرٹ بیلٹ. الیکشن کمیشن نے ایک قدم آگے جا کے انڈین الیکشن کی بھی مثال دی ہے کہ وہاں بھی یہ الیکشن سیکرٹ بیلٹ کے ذریعے ہی ہوتا ہے، اور پاکستان میں بھی سیکرٹ بیلٹ کے ذریعے ہوتا ہے. اچھا راشد صاحب، یہ جو آپ نے انڈیا کا بتایا، جو ریفرنس ہے، جو صدارتی ریفرنس دائر ہوا، اس میں اٹارنی جنرل صاحب نے انڈیا کا حوالہ دیا راجیہ سبھا سینٹ کا، کہ وہاں پہ بھی چونکہ یہ پہلے خفیہ رائے شماری سے ہوتی تھی، لیکن جب آپ وہاں پہ پھر یہ کرپشن کا یہ ہو گیا کہ ووٹ بک رہے ہیں، لوگ بک رہے ہیں، اور لوگ اپنی لائلٹیز، اپنی جو ہے نا وفاداریاں چینج کر رہے ہیں، تو اس وجہ سے پھر انہوں نے ترمیم کی، اور 2003 سے راجیہ سبھا سینٹ میں انڈیا میں اوپن بیلٹ کے ذریعے سے ہو رہے. لیکن کل آپ نے جس طرح کہا کہ الیکشن کمیشن نے الٹ اس کے بارے میں کہہ دیا. نہیں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ وہاں کے آئین میں بھی یہی تھا کہ سیکرٹ بیلٹنگ کے ذریعے ہو، لیکن انہوں نے پھر اس کو آئین میں ترمیم کی. تو یہاں بھی اگر ترمیم کرنی ہے تو وہ آئینی ترمیم کے ذریعے ہوگا، اور آئینی ترمیم کے لیے اس پر حکومت کے پاس میجورٹی نہیں ہے. تو جب تک یہ آئینی ترمیم نہیں ہوتی، 2/3 اکثریت کی ضرورت ہوگی. ہاں، تو یہ سمپل الیکشن ایکٹ میں ترمیم کے ذریعے وہ حکومت اس کو اوپن بیلٹ کے ذریعے نہیں منعقد کروا سکتی. یہ الیکشن کمیشن کا موقف ہے، اور الیکشن کمیشن کا جواب آنے کے بعد آج سماعت روک دی گئی. تو اب یہ خدشات آتے ہیں نا ذہن میں کہ کیا کسی پریشر کے تحت یہ سماعت روکی گئی ہے، یا واقعی چیف جسٹس صاحب کی طبیعت ناساز ہے. اگر طبیعت ناساز ہے تو اللہ تعالیٰ انہیں شفا دے، اور جیسا آپ کہہ رہے ہیں کہ پوری قوم کی نظر. PRO کہہ رہا ہے کہ طبیعت خراب نہیں ہے، تو پھر وجہ سامنے آنی چاہیے کہ آج کیوں سماعت نہیں ہوئی اور چیف جسٹس صاحب بینچ میں کیوں شامل نہیں. اور راشد صاحب، اگر ہم ناظرین کو یہ بھی بتا دیں کہ بعض اوقات ایک باقاعدہ ایک سٹیٹمنٹ جاری ہو جاتا ہے ادارے کی طرف سے کہ کیوں نہیں ہوا، ٹھیک ہے نا. اور مثال کے طور پر جس طرح ہم کیسز کرتے ہیں تو اکثر جج ریکیوز کر جاتے ہیں، بینچ سے مطلب اٹھ جاتے ہیں کہ میں یہ کیس نہیں سنوں گا. تو اس کی پھر ہمیں تفصیل دینی پڑتی کہ کیوں اٹھ گئے، جج نے کیوں ریکیوز کیا بینچ سے. تو یہ ایک بہت بڑا اہم کیس ہے، اور پوری دنیا، پورے قوم کی اس میں ریکیوزل تو نہیں ہوا، صرف ایک دن کے لیے سماعت آج نہیں ہوئی. میں وہ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں اپنی سٹوری میں، اپنی خبر میں لوگوں کو بتانا پڑتا ہے. لیکن ابھی تک یہ کہا جا رہا ہے کہ کل اس کی سماعت ہوگی. ہو سکتا ہے کہ کل کوئی وضاحت بھی کریں چیف جسٹس صاحب کی آج کی سماعت نہیں ہوئی، لیکن ابھی تو کاز لسٹ آئے گی تو پتہ چلے گا کہ کل بھی سماعت ہوتی ہے یا نہیں. فی الحال تو سسپینس ہے. بہرحال راشد صاحب، اچھا راشد صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب الیکشن کمیشن نے بھی کہہ دیا کہ یہ آئین کے ذریعے ہونی چاہیے، یعنی امینڈمنٹ آپ نے کرنی ہے، 226 میں آپ نے امینڈمنٹ کرنی ہے، ٹھیک ہے نا. یہ تو کہہ رہے تھے کہ الیکشن ایکٹ کے ذریعے ہم کرتے ہیں، اور وہ ہم سمپل میجورٹی سے یا آرڈیننس کے ذریعے، لیکن اب الیکشن کمیشن نے بھی کہہ دیا. اور دوسرا، سندھ گورنمنٹ بھی مخالفت کرنے جا رہی ہے. آج انہوں نے بھی اپنے سیناپسس جمع کرانے تھے، اس کے بارے میں آپ کو کچھ علم ہے؟ وہ انہوں نے سندھ حکومت میں کراچی ڈسٹرکٹ میں جمع کروائے ہوں گے، لیکن جو ان کا موقف ہے وہ ان کے جو ایڈوکیٹ جنرل سندھ ہیں ان سے ہماری بات ہوئی تھی، تو انہوں نے واضح کیا تھا کہ ہم اس کی مخالفت کریں گے، اور ہم یہی موقف اختیار کریں گے کہ آئین کے تحت یہ سیکرٹ بیلٹ کے ذریعے الیکشن ہونا ضروری ہے. لیکن جو آپ نے دیکھا ہے جو بینچ بنا ہوا ہے اس کی کمپوزیشن کچھ ایسی ہے کہ اگر 3 ججز جو ہیں ہمیں اس کی فیور میں نظر آ رہے ہیں کہ بظاہر ان کے ریمارک سے، ویسے تو فیصلے میں آئے گا کہ اوپن بیلٹ کے ذریعے ہی الیکشن ہونا چاہیے، کیونکہ جیسے جسٹس اعجاز الحسن نے کہا کہ اگر آپ نے پارٹی جوائن کی ہے اور اس کے خلاف ووٹ دینا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو کھل کے سامنے بھی آنا چاہیے اپنی وہ بات. اور یہ بھی ہے کہ وہ مطلب ہے کہ ایک تو ووٹر سے وہ جو ہے نا کانفیڈنس کو جو ہے نا بریچ کر رہے ہیں، اس کی کانفیڈنس کو، اس کے اعتماد کو ٹھیس پہنچا رہا ہے. اور واقعی یہ بات صحیح ہے. بات ٹھیک ہے، آپ نے اگر ایک MNA کو ووٹ دیا ہے، MPA کو، کہ وہ PTI کی پالیسی، وہ میرا مجرم ہے، وہ میرا مجرم ہے، اگر وہ کرتا ہے PTI کی پالیسی کے مطابق چلے تو اس کو چلنا چاہیے. لیکن اگر وہ پالیسی کے خلاف چلتا ہے تو پھر اس کو سامنے آ کے ووٹ دینا چاہیے. بالکل جی، اس بات کے حق میں ہیں جسٹس اعجاز الحسن بھی، اور جسٹس میرا خیال ہے چیف جسٹس صاحب بھی، اور عمر الطاف بندیال صاحب. تو دیکھتے ہیں کہ ابھی جب مخالف پارٹی کے دلائل سامنے آتے ہیں تو کیا مائنڈ بنتا ہے عدالت کا، اور پھر وہ کس طرف
मेजॉरिटी जाती है। ये जब फाइनल फैसला आएगा तो सामने आएगा। वैसे राशिद साहब फिलहाल रुझान कोर्ट का उधर ही जा रहा है, हुकूमत की। वैसे शॉर्ट में ज़रा दोबारा इसकी वजाहत करते कि क्या आप नहीं समझते कि आज इनको PRO की तरफ से या ये बिल्कुल देना चाहिए था? आनी चाहिए थी। हो सकता है वकला को मालूम हो, एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड को मालूम हो, लेकिन पब्लिक को ये मालूम नहीं है, आप पर हमें मालूम नहीं है कि आज समाप्त न होने की वजह क्या है जिससे भान पैदा हो रहे हैं। PRO को चाहिए कि वो इसकी एक्सप्लेनेशन दे कि आज बेंच में चीफ जस्टिस साहब क्यों शामिल नहीं हुए और समातें क्यों मुतासिर हैं। बहुत शुक्रिया राशिद हबीब साहब। जी नाजरीन, ये इतलात तक रसाई के लिए आइन ने हुकूक दिए गए हैं कि आपको इतलात तक रसाई आपको हासिल है। अब ये हम जो भी कोई ख़बर फ़ाइल करते हैं और अगर जब तक हमें उसकी जो है हमें कंफर्मेशन नहीं होती, जब तक हम उससे कंफर्म ना करें कि क्या वजह है, तो वो ख़बर हम नहीं छाप सकते, ना हम TV पे ऑन एयर कर सकते। लेकिन आज भी मैंने तो पर्सनली PRO साहब से पूछा तो उसने कहा कि नहीं। मैंने कहा बीमार है, तो उन्होंने कहा नहीं बीमार नहीं है। तो चूँकि आजकल कोरोना का दूसरा लहर जो है ना वो भी बड़ा ख़तरनाक है। अब हम ये भी पता नहीं है कि खुदा न खास्ता चीफ जस्टिस साहब को कोरोना हो गया है या उसकी कोई और तबीयत ख़राब है या क्या वजह है। कम अज़ कम सुप्रीम कोर्ट की इंतज़ामिया को, सुप्रीम कोर्ट के एडमिनिस्ट्रेशन को इस हवाले से एक बयान देना चाहिए कि आज इतना अहम केस था, आज उसकी क्यों समाअत नहीं हो सकी। एक और वीडियो में आपके सामने दोबारा हाजिर होंगे। मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे अपनी आरा से आगाह कीजिएगा ताकि हम आपके साथ बेहतर से बेहतर मालूमात, इंफॉर्मेशन शेयर करें और आपको अपडेट करें। थैंक यू वेरी मच। खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।